सुनो कहानी, जल्दी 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 सुनो कहानी, सुनो कहानी, कहानी सुनो कहानी, सुनो कहानी, जल्दी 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 सुनो कहानी, सुनो कहानी, कहानी सुनो कहानी, सुनो कहानी, देखो है कहानी में क्या, सुनो कहानी, क्या है हमें सीखना, देखो है कहानी में क्या। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुनो कहानी। हाँ, सुनो कहानी प्रोग्राम देख रहे हैं और एक मर्तबा फिर आपको कहानी सुनाने के लिए आपके सामने मौजूद है। तो अगर आप इधर उधर किसी न किसी काम में बिजी हैं और कहीं और आप जा रहे हैं, अगर वो ज़रूरी नहीं है तो आपको चाहिए कि मदनी चैनल की स्क्रीन के सामने आ जाएं और सामने आकर क्या करें? देखें। बैठ के देखें, खड़े होके? बैठ के देखें जी। खड़े होके देखेंगे तो थक जाएंगे जी, और इधर उधर जाने का भी दिल चाहेगा, तो क्या करना चाहिए? बैठ जाना चाहिए। और तवज्जो से, किस तरह? तवज्जो से कहानी सुनेंगे तो फिर कहानी क्या होगी? समझ में आएगी। क्या आएगी? हाँ, वरना आएगी नहीं, चली जाएगी। साहब, हम आपसे एक बात पूछे जी। हमारे बाबा बोलते हैं आप किसी की बात पे गौर नहीं करोगे ना, वो आपकी बात समझ में भी नहीं आएगी और ना वो जो बोल रहा होगा ना वो आवाज़ भी नहीं आएगी आपके पास। ये सच है? जी जी बिल्कुल। देखें, आवाज़ तो आएगी लेकिन आपकी तवज्जो कहीं और होगी ना, तो फिर क्या होगा? वो बात समझ में नहीं आएगी। क्या होगा? बात समझ में नहीं आएगी। तो जब आप कोई भी इस्लामिक बात सुन रहे हो या अपनी क्लास के अंदर बैठ के आप पढ़ रहे हो, मदरसे का सबक हो या स्कूल का सबक हो, या आपके पेरेंट्स आपको कोई बात समझा रहे हो, कोई बड़ा समझा रहा हो, तो उनकी बात को तवज्जो से सुनना चाहिए, उस पर फोकस करना चाहिए, तो फिर वो बात आपको समझ में भी आएगी। और अगर वो आपने बात तवज्जो से सुनी और फिर भी कुछ ना कुछ समझ में नहीं आई, तो तवज्जो से सुनने की वजह से वो बात आपको याद रहेगी। जब आपको याद रहेगी ना, तो फिर आप क्वेश्चन कर सकते हैं कि बाबा आप मुझे बता दें ये आपने क्या बोला था, मुझे समझ में नहीं आया, तो बाबा आपको दोबारा बता देंगे, है ना जी। ठीक है। तो फिर कहते सुननी चाहिए तवज्जो से। कोई भी बात कहते सुननी चाहिए तवज्जो से सुननी चाहिए। तो इंशाल्लाह तवज्जो से कहानी सुनेंगे तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और आज की कहानी के अंदर हम एक रियल स्टोरी सुनने वाले हैं। कैसी स्टोरी सुनने वाले? रियल स्टोरी। हाँ, सच्ची कहानी। कहानी जो होती है ना वो झूठी भी होती है और सच्ची भी होती है। यानी कुछ कहानियाँ बनाई जाती हैं हमारे सीखने के लिए, लेकिन हम जो कहानी सुनने वाले हैं वो सच्ची कहानी है। वो कौन सी कहानी है? सच्ची कहानी है। वो अल्लाह के एक नबी अलैहिस्सलाम के बारे में कहानी है। और वो जो नबी अलैहिस्सलाम थे ना, उनके बारे में ये है कि उन्होंने अपने नबी होने का भी ऐलान भी नहीं किया था, और कुछ लोगों को पहले से ही पता था कि ये अल्लाह के नबी है। कौन है ये? अल्लाह के नबी। अब आपके जहन में सवाल आएगा कि वो कौन नबी हैं, उनका नाम क्या है, और उन लोगों को कैसे पता था, है ना? सवाल आता है ना जहन में। तो ये सब आपको कहाँ पता चलेगा? कहानी में। कहाँ पे पता चलेगा? कहानी में। तो से कहानी सुननी, और कहानी सुनाने से पहले हम आपको दुरूद शरीफ की फजीलत सुनाते हैं। तो पहले दुरूद शरीफ की फजीलत सुनेंगे। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम जहाँ कहीं भी हो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो, तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुँचता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितनी प्यारी बात है ना। आप पाकिस्तान में कहीं पर भी हैं, दुनिया के किसी भी मुल्क में हैं, किसी भी शहर में हैं, आप अपने घर पर हैं, अपने स्कूल में हैं, अपने मदरसे में हैं, आप कहीं पर भी हैं, आपको किसी ने इनवाइट किया है, आप कहीं मेहमान बने हैं, तो जहाँ पर भी बैठ के आप दुरूद शरीफ पढ़ेंगे तो वो दुरूद पाक कहाँ पहुँच जाता है? हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँच जाता है। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने चाहिए। जब भी हमें मौका मिले दुरूद पाक पढ़ना चाहिए और भूलना नहीं चाहिए। याद रख लें और आज नियत कर लें कि इंशाअल्लाह कम अज़ कम 313 मरतबा, कितनी मरतबा? 313 मरतबा क्या पढ़ेंगे?
दुरूद शरीफ। जी क्या कह रहे थे आप? हम पढ़ते हैं। माशाल्लाह आप पढ़ते हैं, बहुत अच्छी बात है। अगर आप पढ़ते हैं तो कंटिन्यू करते रहें, और आप भी और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन भी नियत कर लें कि इंशाअल्लाह रोज़ाना 313 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। तो प्यारे बच्चों, जो मैं कहानी सुनाने वाला हूँ उसका आगाज़ होता है कुछ इस तरह कि मक्का मुकर्रमा में एक अमीर औरत रहती थी, अमीर औरत, और उनका नाम था हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा। लेकिन उनके जो हस्बैंड थे ना, शौहर, उनका इंतकाल हो गया था। वो बहुत अमीर थी, वो बिज़नेस किया करती थी, तो उनको अपने बिज़नेस के लिए उनका जो सामान था बिज़नेस का, तिजारत का, वो सेल आउट करने के लिए, बेचने के लिए उनको एक अमानतदार, यानी एक ऑनेस्ट पर्सन की ज़रूरत थी, जो अमानतदार हो, जो धोखा नहीं देता हो, चोरी भी नहीं करता हो, झूठ भी नहीं बोलता हो, सच्चा हो, अच्छा हो, नेक हो। उनको एक ऐसे शख्स की ज़रूरत थी, क्योंकि उनके हस्बैंड का, उनके शौहर का क्या हो गया था? इंतकाल हो गया था। तो अब वो ऐसे शख्स को तलाश कर रही थी कि मुझे कोई ऐसा शख्स मिल जाए। तो हुआ ये कि उनको एक ऐसा शख्स मिल गया, नेक शख्स, सच्चा शख्स, और एक ऑनेस्टी पर्सन, अमानतदार इंसान मिल गया। तो उन्होंने उनके पास अपना पैगाम पहुंचाया, तो उन्होंने आपका पैगाम एक्सेप्ट कर लिया, कबूल कर लिया कि ठीक है, मैं आपका जो सामान तिजारत है, बेचने वाला जो सामान है, वो मैं लेकर मुल्क शाम चला जाऊंगा। कौन सा मुल्क चला जाऊंगा? मुल्क शाम। हाँ, अहले अरब मक्के पाक में रहते थे, उसके अतराफ़ में रहते थे, और वो अपना सामान बेचने के लिए जाते थे मुल्क शाम, दूसरे मुल्क में। वहाँ पे बेचते थे, कुछ सामान ख़रीदते थे, अपनी ज़रूरत का लेकर आते थे। तो आपने जब ओके कर दिया, ठीक है, मैं आपका सामान ले जाऊँगा, तो उन्होंने अपना सारा सामान भी दिया बेचने के लिए, और साथ साथ अपना एक ग़ुलाम भी दिया कि वो उन नेक शख्स के साथ, सच्चे शख्स के साथ सफ़र में रहेंगे, किसी चीज़ की ज़रूरत होगी तो उनके काम आएंगे, उनकी परेशानी दूर करेंगे और उनका साथ देंगे। तो वो ग़ुलाम उनके साथ चलने लगा। उस ग़ुलाम का नाम था मैसरा। क्या नाम था? मैसरा। हाँ, वो हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा का ग़ुलाम था। और हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा का जो ग़ुलाम था ना मैसरा, तो वो किसके साथ कर दिया था? उन नेक शख्स के साथ। वो जब निकले और सामान लेकर मुल्क पहुँचे, मुल्क शाम। कौन से मुल्क पहुँचे? मुल्क शाम। तो मुल्क शाम में एक शहर है बसरा, ये सिटी का नाम है। जैसे पाकिस्तान है, पाकिस्तान के एक सिटी का नाम है कराची, और एक और सिटी का क्या नाम है? लाहौर। और पंजाब, हैदराबाद। पंजाब नहीं, पंजाब नहीं, पंजाब सिटी नहीं है, वो सूबा है, पेशावर। ठीक है, तो ये सिटी है ना, शहर है ना। तो इसी तरह मुल्क शाम का एक शहर है बसरा। तो जब बसरा में आए और उसके एक बाज़ार में आए, तो उन नेक शख्स ने, एक शख्स जो इबादत करने वाला था, अल्लाह पाक की इबादत करता था और वो भी नेकियां करता था, उसकी जो इबादत करने वाली जगह थी ना, तो इबादत करने वाले जगह के करीब वो आराम करता था, बैठता था। उस जगह के करीब उस नेक शख्स ने अपना पड़ाव किया, यानी अपना सारा सामान वहाँ रखा और वहाँ पे उसने स्टे किया। तो जो इबादत करने वाला शख्स था ना, तो जैसे मैंने बताया कि वो उस जगह पर बैठते थे, तो वो जो नेक शख्स जो सामान लेकर आए थे बेचने का, उन्होंने वहाँ पे स्टे किया था। तो उन इबादत करने वाले शख्स का नाम था नस्तूरा। क्या नाम था? नस्तूरा। पहली बार नाम सुन रहे हैं ना, न्यू लग रहा होगा। नस्तूरा, मैसरा, गुलाम का नाम था मैसरा। और वो जो इबादत करने वाले शख्स जो बसरा में होते थे, उनका क्या नाम था? नस्तूरा। लेकिन वो जो सामान तिजारत लेके गए थे ना, बिजनेस का सामान जो लेके गए थे, जो नेक शख्स थे, सच्चे शख्स थे, अभी तक मैंने उनका नाम आपको नहीं बताया ना। उनका नाम मैं बताऊंगा आखिर। कहाँ बताऊंगा? तवज्जो से सुनते रहे। तो वो जो नस्तूरा था ना, वो मैसरा गुलाम को जानता था पहले से, क्योंकि बिजनेस का सामान जो मक्के वाले थे, मक्के में जो रहते थे, वो लेकर आते जाते रहते थे ना, आते थे बिजनेस का सामान लेकर, बेचते थे, चीज़ें ख़रीद के जाते थे। तो पहचानते हैं ना एक दूसरे को। जैसे आप अपनी क्लास में आते हैं, जाते रहते हैं, रोज़ाना आते हैं, तो अपने दोस्तों को पहचानते हैं। लेकिन कोई न्यू स्टूडेंट आ जाए तो फिर आपको पता नहीं चलेगा नहीं कौन है, कहाँ से आए हैं, कब आए हैं।
پتہ نہیں چلے گا، پھر آہستہ آہستہ آپ پوچھیں گے ان کے بارے میں پتہ چل جائے گا۔ تو کچھ ایسا ہی ہوا۔ نستورہ جو ہے نا میسرہ غلام کو جانتا تھا کہ یہ غلام آتا رہتا ہے، لیکن اس نے کہا یہ ان کے ساتھ ایک اور شخص ہے، یہ کون ہے؟ تو نستورہ آئے اور انہوں نے میسرہ غلام سے پوچھا کہ یہ بتائیں یہ جو آپ کے ساتھ آئے ہیں اور یہ جو اس درخت کے نیچے آرام کر رہے ہیں، سو رہے ہیں، یہ کون ہے؟ تو انہوں نے کہا یہ مکہ پاک کے رہنے والے ہیں، ان کا جو خاندان ہے وہ بنو ہاشم ہے، اور ان کا نام محمد ہے، اور ان کا لقب امین ہے۔ یہ انہوں نے ان کا تعارف کروایا، انٹروڈکشن دیا۔ یہ جب انہوں نے بتایا نا تو نستورہ نے ایک بات کہی۔ نستورہ نے کہا اس درخت کے نیچے آج تک کوئی نبی کے علاوہ نہیں آیا ہے، کوئی بھی نبی کے علاوہ نہیں آیا ہے، اور وہ جو نیک شخص تھے نا، سچے شخص، امانت دار شخص، وہ درخت کے نیچے آرام کر رہے تھے۔ تو انہوں نے کہا نبی کے علاوہ آج تک کوئی اس درخت کے نیچے نہیں آیا ہے، تو مجھے پکا یقین ہے کہ یہ اللہ کے آخری نبی ہے۔ کون ہے یہ؟ اللہ کے آخری نبی ہے۔ کیونکہ پھر انہوں نے اس کا ایک ریزن بھی بتایا۔ انہوں نے بتایا کہ میں نے توریت اور انجیل میں اللہ پاک کے سب سے آخری نبی کی جو نشانیاں پڑھی ہیں نا، وہ تمام کی تمام نشانیاں، ساری علامتیں مجھے ان میں نظر آ رہی ہیں، میں ان میں دیکھ رہا ہوں۔ اس سے میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ اللہ کے آخری نبی ہیں۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ کاش، کیا کہا؟ کاش جب یہ اپنے نبی ہونے کا اعلان فرمائیں گے، کاش میں تب تک زندہ رہتا، کاش میں تب تک زندہ رہتا نا، تو میں ان کے ساتھ رہتا، ان کی خوب مدد کرتا، ان کی ہیلپ کرتا، اور اپنی پوری زندگی ان کے ساتھ گزارتا، کیونکہ یہ اللہ کے نبی ہیں، اور اللہ کے کون سے نبی ہیں؟ سب سے آخری نبی ہیں۔ اچھا، یہاں میں نے 2 کتابوں کا نام لیا، توریت اور انجیل۔ انجیل کا نام لیا تھا نا، وہ عبادت کرنے والے شخص تھے نا، وہ بھی جو بصرہ میں رہتے تھے، تو جو عبادت کرنے والے ہوتے ہیں نا وہ علم بھی حاصل کرتے ہیں۔ تو انہوں نے اس وقت کی جو کتاب تھی، آسمانی کتابیں، توریت شریف، انجیل شریف، یہ پڑھتے تھے، یہ پڑھی تھی۔ اس میں اللہ پاک کے آخری نبی کے بارے میں بھی پڑھا تھا۔ 4 مشہور آسمانی کتابیں ہیں نا، پہلی کون سی ہے؟ پہلی توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، اور زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر، اور انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، اور سب سے آخری کتاب قرآن مجید، قرآن پاک کس پہ نازل ہوئی؟ یہ کتاب ہمارے پیارے نبی اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی۔ چلیں، کتابوں کے نام بھی ریپیٹ کر لیے، اور یہ ہمیں پتہ ہونے چاہیے، ہمیں انبیاء کرام کے نام بھی پتہ ہونا چاہیے، اور ان پر جو کتابیں نازل ہوئی ہیں ان کے بارے میں بھی پتہ ہونا چاہیے۔ تو یہ ساری باتیں جب وہ جو نیک عبادت گزار شخص تھے جو بصرہ میں رہتے تھے، کیا نام تھا ان کا؟ ابھی پتہ چل جائے گا کس کس کو نام یاد ہے۔ مکہ میں رہتے تھے وہ جو بصرہ میں رہتے تھے، جنہوں نے پوچھا تھا کہ یہ درخت کے نیچے جو آرام کر رہے ہیں، سو رہے ہیں، یہ کون ہیں؟ نہیں، وہ تو درخت کے نیچے سو رہے تھے، وہ تھے، نون سے نام آتا ہے، ابھی میں نے بتایا۔ نصرہ علیہ السلام۔ نصرہ نہیں، نصرہ نہیں، نون سے نام آتا ہے۔ ایک تو تھے میسرہ، میسرہ تو غلام کا نام تھا، جو نیک شخص کے ساتھ تھے، نیک اور سچے شخص کے ساتھ، جن کے بارے میں بھی ہم نے سنا کہ وہ حقیقت میں کیا ہے؟ اللہ کے آخری نبی۔ وہ جو نیک شخص تھے نا، جو بصرہ میں رہتے تھے، ان کی بات کر رہا ہوں، ان کا نام تھا نستورہ۔ نستورہ مشکل ہو رہا ہے؟ کوئی بات نہیں۔ اچھا، ہمیں ایسا لگتا ہے بہت مشکل سا نام ہے، یہ تو یاد نہیں ہوگا۔ وہ مشکل نہیں ہوتا، وہ ہم سنتے نہیں ہیں نا، یا فرسٹ ٹائم سنا ہوتا ہے تو بہت مشکل لگ رہا ہوتا ہے۔ جیسے فیضان، یہ ہمارے لیے کتنا آسان ہے، پتہ ہی کیوں آسان ہے؟ ہم سنتے رہتے ہیں، اتنی ساری جگہ پہ فیضان نام سنتے رہتے ہیں تو آسان ہو گیا۔ لیکن اگر یہ ہم فرسٹ ٹائم سنتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ یہ ہمارے لیے مشکل ہوتا۔ سنتے رہتے ہیں تو یہ ہمارے لیے آسان ہو گیا، آسان ہو گیا ہے نا، آسان ہے۔ تو یہ ایک اہم بات تھی، میں نے کہا آپ کو پتہ چل جائے گا، تاکہ جس کو آپ مشکل لے رہے ہوتے ہیں نا، آپ اس کو مشکل نہیں لیں۔ آپ کہیں نہیں، یہ تو آسان ہے، پہلی بار سنا ہے تو لگ رہا ہے میں یوں ہی یاد کر لوں گا۔ کیسے یاد کر لوں گا؟ یوں ہی یاد کر لوں گا، مشکل تو ہے ہی۔ تو ہم وہیں پہ ہی چلتے ہیں دوبارہ۔ نستورہ بات کر رہے تھے نا ان سے، میسرہ غلام سے، تو انہوں نے، نستورہ نے
آخر میں میسرہ غلام کو کہا کہ میں تم کو نصیحت کرتا ہوں، ایڈوائس کرتا ہوں کہ خبردار ایک لمحے کے لیے بھی، تھوڑی دیر کے لیے بھی ان سے الگ نہیں ہونا، یہ اللہ کے آخری نبی ہیں، ان کا خوب احترام کرنا، ان کا خوب خیال رکھنا اور محبت کے ساتھ، احترام کے ساتھ ان کے ساتھ رہنا، کیونکہ وہ عابد تھے نا، عبادت گزار تھے، نیک تھے، ان کو پتہ تھا یہ اللہ کے آخری نبی ہیں، اس لیے انہوں نے اللہ پاک کے جو آخری نبی تھے ان کی قدر کرنے کے لیے، ان کا احترام کرنے کے لیے جو میسرہ غلام تھے ان کو نصیحت کی، ان کو سمجھایا۔ تو اس کہانی سے بچوں اب تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ وہ جو آخری نبی ہیں ان کا نام کیا ہے، وہ کون تھے، وہ نیک شخص جو سامان لے کر گئے تھے، سب بتا دیں کیا نام ہے؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بالکل ٹھیک ہے، وہ جو جن کے پاس مکہ پاک کی مالدار عورت نے پیغام پہنچایا تھا، وہ سامان تجارت لے کر گئے تھے، تو وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اللہ پاک کے آخری نبی۔ اور ایک اور بات اس کہانی سے بات پتہ چلی کہ دیکھیں ابھی تو اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی ہونے کا اعلان نہیں کیا تھا نا، لیکن اس سے پہلے بھی لوگوں کو معلوم تھا، لوگوں کو پتا تھا کہ ایسی نشانیوں کے ایک شخص آئیں گے اور وہ اللہ کے آخری نبی ہوں گے۔ کون سے نبی ہوں گے؟ لاسٹ پروفٹ ہوں گے، ان کے بعد کوئی پروفٹ نہیں آئے گا۔ یہ سب کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان فرمانے سے پہلے ہی سب کو پتا تھا، جب سے سب کو پتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اور یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک کے سب سے آخری نبی ہیں، لاسٹ پروفٹ ہے۔ نعرہ لگائیں، پھر ہم لگائیں نعرہ، احمد مجتبی سب سے آخری نبی، محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی۔ اللہ پاک ہمیں جو ہم نے اچھی اچھی باتیں سیکھی ہیں، سنی ہیں، یہ کہانی سنی ہے وہ بھی سچی، اسے یاد رکھنا ہے، اس سے جو ہم نے لیسن حاصل کیا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی جلدی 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 سنو، کہانی سنو، کہانی بچوں کا مدنی چینل۔